इस प्रोग्राम बहुत वार्म वेलकम। मैं हूं कामरान शाहिद। अभी जो आप विजुअल्स देख रहे थे ये लंदन स्कॉटलैंड यार्ड के बाहर के हैं, उस जगह के हैं, उस जगह के भी हैं जहां इमरान फारूक साहब कत्ल किया गया। मैं खुद गया और मैंने जाके कवर किया था इस पूरी स्टोरी को, और वहां पे हमने एक और बड़ी अहम चीज डिस्कस की थी कि इंग्लैंड के एक हाजिर सर्विस जज से हमने पूछा था कि अगर इल्ताफ हुसैन साहब को मनी लॉन्ड्रिंग केस के अंदर अरेस्ट किया जाएगा या उन पर केस चलेगा तो उस केस की जो क्रेडिबिलिटी है वो क्या होगी गिवन द केस और सिनेरियो जो इल्ताफ हुसैन साहब का है। वो एक्सक्लूसिव गुफ्तगू जो है हमने आपको सुनवाई थी पहले, लेकिन आज फिर वो मौका है कि सुनवाया जाए आपको, क्योंकि आज की सबसे बड़ी न्यूज यही है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद जनाब इल्ताफ हुसैन साहब को उनके घर से गिरफ्तार किया गया है। इस बारे में MQM जो है उसने मुतज़ाद दावे किए। उन्होंने कहा है कि उनको गिरफ्तार नहीं किया गया, बल्कि उनके घर ही में उनका इंटरव्यू जारी है जो पुलिस कर रही है स्कॉटलैंड यार्ड की मईयत के अंदर। लेकिन हमारे पास जो इतलात आई हैं BBC के जराये से, स्कॉटलैंड यार्ड के जराये से, वो यही है कि एंटी टेरर स्क्वाड ने जो है इल्ताफ हुसैन साहब को आज पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक सुबह 5 बजे अरेस्ट किया, और उनको अरेस्ट करने के बाद जो है वो अभी तक इतलात ये है कि शायद फेडेंटन पुलिस स्टेशन में ले गए या दूसरे पुलिस स्टेशन में, लेकिन उनको लेके गए और वहां पर उनका ऑडियो और वीडियो बयान जो है रिकॉर्ड किया गया है। ये आपको बता दूं कि ये मामला जो है इमरान फारूक मर्डर केस के हवाले से उनके घर पे जो रेड हुई थी उसके बाद जो पैसा वहां से मिला था, कुछ लोग कहते हैं 2 लाख पाउंड, कुछ कहते हैं 4 लाख पाउंड, ये उससे जुड़ा हुआ मामला है और ये बड़ा सीरियस क्राइम है। इंग्लिस्तान में कत्ल के बराबर इसकी सजा है, बल्कि उससे बढ़ के उम्र कैद कई मामलात में मिल जाती है, कई मामलात में 14 साल कैद मिलती है। लेकिन मनी लॉन्ड्रिंग इज अ सीरियस क्राइम। खासतौर पर 9/11 के बाद इसको बहुत बड़ा क्राइम किया गया कि वो पैसा जो आप जस्टिफाई ना कर सके तो वो फिर टेररिस्ट एक्टिविटी के लिए भी अकॉर्डिंग टू द वेस्ट यूज हो सकता है, और वो किसी भी गैर कानूनी काम के लिए यूज हो सकता है। हमारे पास अभी जो इतलात है उसके मुताबिक ये भी बताया गया कि शायद इल्ताफ हुसैन साहब को हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया या कर दिया जा रहा है, उनकी एक स्केड्यूल्ड अपॉइंटमेंट थी। ये सब तफसीलात जानने के लिए बरतानिया के जो जज हैं वो क्या कहते हैं इल्ताफ हुसैन साहब के केस के मामले पे, मनी लॉन्ड्रिंग के मामले पे, ये तमाम चीजें, और कराची में इसका इम्पैक्ट क्या होगा, इन तमाम चीजों पे आज गुफ्तगू होगी। लेकिन पहले मैं लंदन आपको लेके जा रहा हूं, उधर जावेद हमारे नुमाइंदे हैं, वो आपको लेटेस्ट बताएंगे। जी अगर आपको मेरी आवाज आ रही है? जी कामरान साहब, मुझे जल्दी से जरा अपडेट कर दीजिए लोगों को। पहले तो ये डेवलपमेंट जो हुई है ये क्या हुई है? क्या ये एक रूटीन का एक इंटरव्यू है इल्ताफ हुसैन साहब थाने में जाके रिकॉर्ड करवा रहे हैं बरतानिया के, या उनके घर में हो रहा है, या ये एक बाकायदा अरेस्ट है, गिरफ्तारी है जिसमें उनको गिरफ्तार करके ले जाया गया है, और अब वो बेलेबल है या अनबेलेबल है? ये तफसीलात जरा बताएंगे अजहर साहब। जी कामरान साहब, इस वक्त सिचुएशन ये है कि मैं MQM के कायद इल्ताफ हुसैन के घर के सामने मौजूद हूँ। यहाँ पर मीडिया की एक बड़ी तादाद मौजूद है। पुलिस की सर्च यहाँ पे जारी है, पुलिस ऑफिसर्स अंदर जा रहे हैं, बाहर आ रहे हैं, जिसमें प्लेन क्लॉथ ऑफिसर्स भी हैं, और यहाँ पे तलाशी का अमल जारी है। यहाँ पे MQM के कायद इल्ताफ हुसैन इस वक्त घर के अंदर मौजूद नहीं है, और जो हमारी इतलात हैं जो स्कॉटलैंड यार्ड ने हमें कंफर्म किया, उनसे बात हुई कि MQM के कायद इल्ताफ हुसैन को सस्पिशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जामात के तहत अरेस्ट कर लिया गया है। जो आखिरी इतलात थी उसके मुताबिक उन्हें पैडिंगटन ग्रीन पुलिस स्टेशन, जो कि हाई सिक्योरिटी पुलिस स्टेशन है, वहां रखा गया था। वहां पे उनका इंटरव्यू किया गया, उनसे सारी जो मालूमात है वो ली गई, और इसका बाकायदा ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग भी हुई। और इसके अलावा MQM के कायद इल्ताफ हुसैन को आखिरी इतलात तक, क्योंकि उनकी एक स्केड्यूल्ड अपॉइंटमेंट थी हॉस्पिटल में, अब उन्हें हॉस्पिटल ले जाया जाएगा जहां पर उनका। ये बताइए अजहर साहब, ये जो हॉस्पिटल जाएंगे वो भी पुलिस की अरेस्ट में जाएंगे या पुलिस ने उनको बेल पे छोड़ देगी मेडिकल ग्राउंड पे, या ये सिर्फ कार्रवाई 1 घंटे की कार्रवाई है, उसके बाद शाम को घर जाने की इजाजत होगी? असल सूरत हाल क्या है कि वो जेर हिरासत है और जेर हिरासत अस्पताल जाएंगे और वहां से वापस थाने जाएंगे, या ये सिर्फ टेम्पररी इंटरव्यू था उनका पुलिस के साथ? जी इस वक्त MQM के कायद इल्ताफ हुसैन जेर हिरासत है, उन्हें जेर हिरासत पुलिस की ही हिरासत में हॉस्पिटल ले जाया जा रहा है, और उनके मुआयने के बाद अगर डॉक्टर्स कहते हैं कि वो इस तरह की कोई फौरी उनको प्रॉब्लम नहीं हो सकती तो फिर उन्हें वापस पुलिस स्टेशन शिफ्ट कर दिया जाएगा। अगर वो डॉक्टर्स ये एडवाइस करते हैं कि इनको मजीद ट्रीटमेंट चाहिए और इन्हें हॉस्पिटल में रुकना जरूरी है, तो फिर पुलिस उनको वहां पे अंडर अरेस्ट वहां पर एडमिट करवाएगी। अभी तक उनकी जो बेल एप्लीकेशन पुलिस उनके वकला की तरफ से की गई थी वो पुलिस ने रिजेक्ट की है, और अब जो नेक्स्ट पुलिस के पास 24 आवर्स होते हैं कि वो उसके दौरान उनकी पूरी इन्वेस्टिगेशन करे, और अगर पुलिस समझेगी कि उनके पास इतने अहम इनफ एविडेंस है कि इनको चार्ज किया जा सकता है तो फिर उनको चार्ज कर दिया जाएगा। इसके बाद उनकी जावेद साहब, ये 24 घंटे जो पुलिस के पास है, ये तो इससे पहले जब इल्ताफ हुसैन साहब के भतीजे जो थे इफ्तिखार हुसैन साहब को गिरफ्तार किया गया था तो वो उनको भी इसी ग्राउंड पे गिरफ्तार करके छोड़ दिया गया था। ये वही ग्राउंड है या उससे बढ़ के ग्राउंड, ये कुछ और ग्राउंड है?
نہیں وہ جو ان کے بھتیجے کو گرفتار کیا گیا تھا ان کو عمران فاروق مرڈر کیس میں گرفتار نہیں عمران فاروق مرڈر کیس میں میں یہ نہیں کہہ رہا آپ سے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ گرفتاری تو آئی تھی نا ان کی اور پھر چھوڑ بھی دیا گیا، تو اسی طرح ان کو بھی گرفتار کر کے چھوڑ دیا جا سکتا ہے، یا یہ آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں اب گرفتاری کے بعد اب سیدھا یہ کراؤن کاؤنٹی میں جائے گا یہ معاملہ اور وہاں سے جو ہے وہ معاملہ آگے جائے گا کورٹ کے اندر؟ نہیں اس میں بالکل ان کی بیل ہو سکتی ہے، ان کو یہ ضروری نہیں کہ ان کو کورٹ میں معاملہ ابھی بعد میں جائے گا، ابھی ان کو اریسٹ کیا گیا، اگر پولیس ان کو چارج کرنے کا فیصلہ ہوتا ہے، اگر پولیس سمجھتی ہے کہ ان کو چارج کیا جانا ہے تو ان کو چارج کر کے پھر بھی ان کی بیل ہو سکتی ہے، اور اگر چارج نہیں کیا جاتا پھر ان کو چھوڑ دیا جائے گا، فردر انویسٹیگیشن پینڈنگ کرتے ہوئے انہیں کوئی مزید ڈیٹ دی جائے گی، مہینے کی 2 مہینے کی، اور اس کے بعد پھر ان کو یہ جو جب بیل پہ یہ رہا ہوں گے الطاف حسین صاحب، اگر بیل پہ رہا ہوتے تو پاکستان آنے کی یا ملک سے باہر جانے کی اجازت ہوگی یا نہیں ہوگی؟ نہیں، جب تک وہ اس مقدمے میں رہیں گے اس وقت تک وہ پاکستان سے باہر نہیں جا سکتے، جب تک کہ پولیس کورٹ اگر ان کو اجازت دے کہ وہ 1 یا 2 دفعہ کے لیے باہر جانا چاہیں تو گو ود کورٹ پرمیشن یہ جا سکتے ہیں۔ ایک بات بتائیے، اگر جاوید صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کے گھر کے باہر اس وقت کھڑے ہوئے تو وہاں پولیس اب کر کیا رہی ہے؟ الطاف حسین صاحب کے گھر تو پہلے جی بالکل اس وقت تلاشی کا عمل جاری ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ ہر کوئی 10-15 منٹ کے بعد پولیس کے جو یہاں پہ سادہ کپڑوں میں ملبوس اہلکار ہیں جنہوں نے ہاتھوں میں گلوز پہنے ہوئے ہیں وہ نکلتے ہیں، اور کوئی یہاں پہ 2-3 وینس کھڑی ہوئی ہیں پولیس کی وائٹ کلرز کی، اس میں سے سامان نکالتے ہیں یا سامان اس میں رکھتے ہیں، تو یہ پروسیس تقریباً پچھلے کئی گھنٹے۔ اچھا، یہ پروسیس آپ دیکھتے رہیں کیونکہ آپ میرے ساتھ ہی رہیے گا، کیونکہ میں آپ دوبارہ آپ کے پاس آ رہا ہوں۔ میں جاؤں گا یہاں سے کراچی، ہماری رپورٹر ہیں کرن، اور ایم کیو ایم نے اس وقت دھرنا دیا ہوا ہے، اور آبویسلی ایم کیو ایم کے لوگ جو ہیں اور ایم کیو ایم جو ہے وہ ہرٹ ہوئی ہے سارے معاملات سے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ بیسیکلی پہلی بات تو یہ وہ گرفتار نہیں ہوئے، اور دوسری بات یہ کہ ان کا ایک میڈیکل چیک اپ ہو رہا ہے اور شاید پولیس ان سے کچھ سوالات صرف کر رہی ہے۔ کرن، آپ کو میری آواز آ رہی ہے کراچی میں؟ جی بالکل، مجھے ایم کیو ایم کا دھرنا کس کے خلاف ہے؟ یہ تو برٹش پولیس نے گرفتار کیا الطاف حسین صاحب کو، تو پاکستان سے کیا تعلق ہے اس کا؟ جی بالکل کامران، اس وقت اگر ہم دیکھیں تو ایم کیو ایم کی جانب سے کراچی میں رد عمل جو ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے الطاف حسین کی گرفتاری کے حوالے سے، اور جہاں تک بات ہے کہ ایم کیو ایم نے اس بات کی تصدیق نہیں کی کہ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین کو حراست میں لیا گیا ہے، یہ 5 بجے تک ایم کیو ایم کی جانب سے بالکل یہی موقف تھا، تاہم اس کے تھوڑی دیر بعد جو ہے ایم کیو ایم نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین کو پولیس جو ہے وہ پولیس اسٹیشن لے کر گئی ہے جہاں پر ان کا بیان ریکارڈ کرایا جائے گا، اور ان کی یہاں پہ جو پولیس کرن صاحبہ یہ بتائیے کہ جہاں پہ آپ کھڑی ہوئی ہیں وہ کس کے خلاف نعرے ہیں، کس کے خلاف دھرنا ہے یہ ایم کیو ایم کا اس وقت؟ جی ایم کیو ایم یہاں پہ جو لوگ کھڑے ہیں، یہاں پہ جو لوگ موجود ہیں اور جو دھرنا دیا ہوا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ الطاف حسین سے اظہار یکجہتی کے لیے وہ لوگ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس وقت تک یہاں سے وہ نہیں اٹھیں گے جب تک کہ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین یہاں پر ٹیلی فونک خطاب نہیں کر دیتے۔ یہ ایک قسم کا اگر ہم کہیں تو ایم کیو ایم کی جانب سے رد عمل کا اظہار کیا گیا ہے۔ جب یہ خبر آئی تھی کامران، اوور آل کراچی کی اگر ہم صورتحال کی بات کریں تو اچانک سے پورا کراچی جو ہے وہ تقریباً بند ہو گیا ہے، اس وقت بھی اندھیرا ہی ہے، تمام سڑکوں پر ٹریفک بالکل ہی معطل ہے، اور یہاں پر ایم کیو ایم کے جو رہنما ہیں ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کچھ لوگوں نے جو ہے موقع کا فائدہ اٹھا کے شرپسندی کی، اور متعدد گاڑیاں جو ہیں تقریباً 10 سے زائد بسز، ٹرک اور گاڑیاں جو ہیں وہ جلا دی گئیں۔ عوام کافی زیادہ پریشان تھی، کافی زیادہ انتشار تھا لوگوں کے اندر، اور اس بات کا پہلے سے ہی اندازہ تھا کہ اگر اس قسم کی کوئی چیز لندن میں رونما ہوتی ہے، ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو اس کا ڈائریکٹ اثر جو ہے وہ کراچی پر ضرور پڑے گا، کیونکہ ایم کیو ایم کی سب سے زیادہ نمائندگی اگر ہم دیکھیں تو وہ کراچی میں ہے، اور یہاں سے سب سے بہتر طریقے سے ایم کیو ایم جو ہے اپنے رد عمل کا اظہار کر سکتی ہے۔ پہلے ایم کیو ایم نے اس کو ٹیکل کرنے کے لیے تھوڑا سا ٹائم بھی لیا۔ آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا کرن صاحب۔ ڈاکٹر حسن عسکری صاحب کو میں انوالو کر رہا ہوں پروگرام میں۔ ڈاکٹر صاحب، اریسٹوں کا وہاں پہ ہوا ہے لیکن دھرنا یہاں پر ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں اب تک ٹیلی فونک خطاب نہیں ہوگا، وہ یہاں سے جائیں گے نہیں۔ آپ کے خیال میں یہ رد عمل ہی ہمیں توقع کرنی چاہیے، اور یہ رد عمل ٹھیک ہے ایم کیو ایم کا؟ دیکھیے، یہ رد عمل ایکسپیکٹڈ تھا، جس طرح ہمیں یہ خطرہ تھا کہ ان کی گرفتاری ہو سکتی ہے، اور اسی لیے ایم کیو ایم نے سالیڈیرٹی کا ایک جلسہ بھی کیا تھا، آج میرے خیال 1-2 ہفتہ ہوئے، اور الطاف حسین نے اپنے ایک بیان میں بھی یہ بات تذکرہ کیا تھا۔ دیکھیے، یہاں رد عمل اس لیے آسان ہے کہ ایک تو تنظیم یہاں موجود ہے، دوسرے یہ ہے کہ یہاں پہ جو ہے ریلیٹیولی سیف ہے ان کے لیے۔ اگر لندن کراچی میں اگر یہاں وائلنس ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب، یہ تو پھر بڑی زیادتی ہو جائے گی۔ نہیں، دیکھیں یہ میرا خیال ہے اس وقت ایم کیو ایم کے لیے ایک بہت بڑا ٹیسٹ ہے، یعنی یہ ثابت کرنے کے لیے کہ یہ ایک منظم تنظیم ہے، ایک پرامن تنظیم ہے، اور اپنے جو معاملات کو ایک سنجیدہ طریقے سے چلاتی ہے، کیونکہ یہ ہے ایک لیگل بیٹل۔ ان کو ڈیٹین کیا گیا ہے،
ان کو पुलिस छोड़ भी सकती है। उनको फिर यह है कि अगर वो नहीं छोड़ते, समझते हैं कि क्रेडिबल है ये इशू, तो फिर कोर्ट में पेश करना पड़ेगा और उसके बाद बेल भी हो सकती है। तो ये ऑप्शंस हैं, लेकिन ये ऑप्शन धरनों से हल नहीं होंगे। इस ऑप्शन के लिए आपको लीगल स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करनी पड़ेगी, ब्रिटिश लॉ के तहत अडॉप्ट करनी पड़ेगी। इनके पास वहां लीगल एक्सपर्ट। आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, ब्रिटिश लॉ। व्यूअर्स, मैं आपको एक्सक्लूसिवली इस वक्त लेके जा रहा हूं इंग्लिस्तान, जहां पे कुछ महीने पहले मैंने सिटिंग जज बरतानिया के हाजिर सर्विस जज को सवाल पूछे मनी लॉन्ड्रिंग केस अल्ताफ हुसैन साहब के हवाले से। उन्होंने क्या उस पर जवाब दिया? पहला सवाल जो मैंने उनसे पूछा वो बड़ा अहम था कि बरतानिया मनी लॉन्ड्रिंग कितना संगीन जुर्म है और सजा कितनी हो सकती है। देखते हैं उनका जवाब। Well, there are two aspects to the law on money laundering. मनी लॉन्ड्रिंग केस दो तरह का होता है, एक क्रिमिनल और दूसरा सिविल केस। सिविल केस में अगर एक शख्स के ब्रीफ केस या गाड़ी में से पैसे मिलते हैं तो उस शख्स के इख्तियार में ये नहीं है कि वो खुद दलील दे और पुलिस वो पैसे अपने पास जब्त करने के बाद उस शख्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई कर सकती है। दूसरा मंजर जो कि क्रिमिनल है, इसमें ये देखा जाता है कि आखिर वो पैसे किसके हैं। बैंक रेड या ड्रग केस के हों तो ये क्रिमिनल के अंदर आता है। मनी लॉन्ड्रिंग बड़ी पार्टियों को अपनी तरफ खींचती है, लेकिन जजेस बार बार याद दहानी करवाते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग बहुत ही संगीन जराइम जैसे कि दहशतगर्दी से मुंसलिक है। मनी लॉन्ड्रिंग में सजा 14 साल तक होती है। मैंने बरतानवी जज से ये सवाल पूछा कि जो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से जो पैसे मिले हैं स्कॉटलैंड यार्ड को, अगर ये पार्टी फंड रेजिंग से साबित करने की कोशिश की जाए तो ये कितना मुश्किल है या कितना आसान होगा ये साबित करना कि ये पार्टी फंड रेजिंग से ये पैसा आया है जो पुलिस के हाथ लगा और ये मनी लॉन्ड्रिंग नहीं है। तो उसमें बरतानवी जज ने क्या कहा, ये सुनते हैं। शुरू ही यहीं से किया जा सकता है कि ऐसे केस में यकीनन बोझ प्रोसिक्यूशन पर आ जाता है। चूंकि अल्ताफ हुसैन एक डिफेंडर है तो उसने कुछ साबित नहीं करना। अगर साबित करना है तो प्रोसिक्यूटर ने करना है जिन्होंने केस दर्ज किया। प्रोसिक्यूटर पर यह साबित करना लाजिम है कि जो पैसे बरामद हुए हैं वो किसी ऊंचे दर्जे के जुर्म में इस्तेमाल के नजरिए से थे। इस पर डिफेंडर को वजाहत करना पड़ेगी। जैसे फर्ज करें सोलिसिटर ऑफिस से पैसे मिले और मेरे क्लाइंट के थे, और दूसरी मिसाल ये कि अगर पैसे सियासी हैं तो वजाहत ये हो सकती है कि पैसे पार्टी कैश के हैं या मेरे एक मेंबर के हैं जिन्होंने मेरे घर में हिफाजत के लिए रखवाए हैं। ऐसी ही बहुत सी दलीलें हो सकती हैं और दिफा करने वाले बंदे पर ये दलाइल देना लाजिम है और फिर ज्यूरी पर है कि वो इन दलाइल को मंजूर करे या फिर रद्द। मुझे शुबा है कि वकील दिफा ये सब बातें अपने क्लाइंट को बता सकता है। पहला ये कि केस को दिफा करने वाले शख्स पर ये बोझ है कि वो ज्यूरी को ये दिखा सके और सबूत इतने मजबूत हों कि ज्यूरी प्रोविनेंस दिखा सके इन पैसों में। सही प्रोविनेंस इस केस में ये हो सकती है कि फर्ज करें पैसे पार्टी के हैं तो वकील दिफा ज्यूरी को ये साबित करे कि ये पार्टी के पैसे हैं। मैं एक अहम एमपी हूं, हमारी पार्टी इतनी बड़ी रकम से डील करती है और इसमें मुझे कोई जुर्म नजर नहीं आता। तीसरा ये कि मुझे कोई मुजायका नजर नहीं आता कि बैरूनी ममालिक से पैसा लाया जा सके अपने मुल्क में। चूंकि डिफेंडर पर यह फर्ज नहीं कि वो साबित करे और उनका वकील उनको ये बातें बता सकता है ज्यूरी को दुरुस्त सबूत देने के सिलसिले में। पहला ये कि डिफेंडर खुद सबूत पेश करे या दूसरा ये कि किसी गवाह की मदद ली जा सके जो किसी और सियासी पार्टी का मेंबर हो और कहे कि हमारी पार्टी का भी पैसा जमा करने का यही तरीका है और इतनी ज्यादा रकम में कोई मुजायका नहीं और न ही जुर्म है। और इस सिलसिले में जो आखिरी सवाल मैंने उनसे पूछा वो ये था कि अगर एमक्यूएम इसको साबित नहीं कर सकती तो क्या मामला तब्दील हो सकता है कि ये पार्टी का पैसा था और कितना मुश्किल होगा उनके लिए? इस पर उनका जवाब सुन लेते हैं। नहीं, मैं ये हरगिज नहीं कह रहा। बात दरअसल ये है कि अगर प्रोसिक्यूशन ये साबित करती है या इंकशाफ करती है कि इतनी तादाद पैसे की और जिन हालात में लिए गए यकीनन जुर्म की हैसियत रखता है तो मामला फौरन ही पलट जाएगा। अब डिफेंडर को पैसे पर प्रोविनेंस साबित करनी। तो ये व्यूअर्स इंटरव्यू तब था, लेकिन आज अल्ताफ हुसैन साहब जेर हिरासत हैं और अब जिस तरह के जज बता रहे थे बरतानवी जज मुझे इंटरव्यू देते हुए, अब ब्रिटिश पुलिस जो है उसके ऊपर पूरी रिस्पांसिबिलिटी है कि एविडेंस साबित करे कि उन्होंने जो उनको अरेस्ट किया है वो जायज है और मनी लॉन्ड्रिंग क्योंकि बहुत संगीन जुर्म है बरतानिया में, उसकी सजा उम्र कैद भी हो सकती है। वापस आते हैं, एक ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, उसके बाद पाकिस्तान के कुछ अहम लोग और हैं जिनका ताल्लुक मुंतखब इदारों से है, उनसे भी बात करते हैं और लंदन से भी आपको अपडेट देंगे और कराची में जहां पर ये धरना हो रहा है उस पर भी डेवलपमेंट सुनवाएंगे आपको एक ब्रेक के बाद।
व्यूअर्स, वेरी वार्म वेलकम बैक। वैसे तो आज वफाकी बजट भी पेश हुआ, लेकिन ऑब्वियसली वो इतनी बड़ी डेवलपमेंट हो चुकी है। पाकिस्तान के अहम तरीन लीडर जो है अल्ताफ हुसैन साहब, उनको अरेस्ट किया गया इंग्लिस्तान में, कि सारी खबरें दब गई। हमारे साथ मुराद सईद साहब भी मौजूद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। आपको बता दें कि एमक्यूएम से रब्ता करने की कोशिश की गई थी और बदस्तूर जारी है, लेकिन ऑब्वियसली वो इस वक्त धरने में है और इस वक्त प्रोटेस्ट में है, तो इस वक्त वो उन्होंने कहा कि हम नहीं आ रहे। मुराद सईद साहब, बेसिकली अल्ताफ हुसैन साहब को जिस तरह गिरफ्तार अभी किया गया है, जेर हिरासत है, तो आपको क्या सजेस्ट करेंगे हुकूमत पाकिस्तान को कि उनको उनका केस लड़ना चाहिए, क्योंकि वो आफ्टर ऑल फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट तो पाकिस्तानी है, और आपका अपना मौक़िफ़ क्या है अरेस्ट के ऊपर बीइंग अ लेजिस्लेटर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए कामरान भाई के अल्ताफ हुसैन साहब ब्रिटिश सिटीजन भी है और एक लीगल प्रोसेस हो रहा है। आपको पता है कि बरतानिया में पुलिस है, जुडिशरी है, वो सब इंडिपेंडेंट है। जी। तो जो लीगल प्रोसेस है मेरे ख्याल से उनको फॉलो करना चाहिए मुत्तहिदा को, और बाकी पाकिस्तानी हुकूमत का इसमें मेरे नजर में इसलिए काम नहीं बनता कि वहां पे वो ब्रिटिश सिटीजन जब है तो मेरे ख्याल से वहां पे मनी लॉन्ड्रिंग की जब केस सामने आई है और उनका जो अपना कानून है और वहां पे कोई असर रसूख नहीं होता, पॉलिटिसाइज नहीं है हमारी तरह, तो मेरे ख्याल से वो कार्रवाई होगी। नहीं, आप तो खैर खुश हो रहे होंगे, आपका तो खैर पॉलिटिकल राइवलरी है कराची में एमक्यूएम के साथ, वो तो ये बतानी चाहिए मुझे पब्लिक को। वो ऑब्वियसली ये बात तो सही है कि मतलब गलत बात सही है गलत है तो मुझे नहीं पता, लेकिन आपकी राइवलरी है, तो ये तो बात ओपन रखनी चाहिए। दूसरी बात ये कि एमक्यूएम का आप लोगों पर इल्जाम है कि बेसिकली जो मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह के चक्करों में जो अल्ताफ हुसैन साहब पे केस आए हैं, उसमें आपसे मुराद इमरान खान साहब का, लॉर्ड नजीर साहब का और उनकी गोल्ड स्मिथ की जो लॉबी है, उनके जो फॉर्मर एक्स ब्रदर इन लॉ थे, उनका बड़ा रोल है, क्योंकि उनका बड़ा इन्फ्लुएंस है वहां पर केस पाइल अप करने में। मैं ये नहीं कह रहा इन्वेस्टिगेशन को इन्फ्लुएंस करने में, तो रोल तो आपका है बड़ा, और इसको तो आप एक्नॉलेज करें आज कि आपका रोल है इसके अंदर। देखिए कमर साहब, अल्ताफ साहब का बरतानिया के अंदर कोई बिजनेस नहीं है कि इनकम सोर्स वहां पे नहीं है। जब इतना पैसा पाया जा रहा है तो मैंने जिस तरह जिक्र किया कि उनकी पुलिस और जुडिशरी इंडिपेंडेंट है। उसके अलावा आपको याद होगा कि 3 तलवार के ऊपर जो उन्होंने स्पीच की थी, हमारे वर्कर्स को कहा था कि छिलनी कर देंगे, जो हेड स्पीच थी उसके ऊपर फिर 5000 तक मेरे ख्याल से फोन कॉल भी गए, हमने वहां पे घबराया ना करें, वो तो वैसे उन्होंने। हाँ जी, नहीं कामरान भाई, मैं जिक्र कर रहा हूं कि तहरीक इंसाफ वहां पे गई थी, जो हमने केस किया था वो हेड स्पीच के ऊपर था। मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं कि वो हेड स्पीच के ऊपर था, जो स्पीच हुई थी वो आपने सुनी थी, जो यहाँ पे लोग। तो आप क्या चाहते हैं? अभी तो उनको मनी लॉन्ड्रिंग में उन्होंने अरेस्ट किया, अब आप क्या चाहते हैं कि हेड स्पीच पे भी कुछ कार्रवाई की जाए? मतलब अब ये चाह रहे हो आप? नहीं कामरान भाई, आपने मुझे खुद कहा कि इसमें तहरीक इंसाफ का या इमरान खान का एमक्यूएम कहती है भाई, मैंने नहीं कहा, एक मिनट रिकॉर्ड सही कर ले, मेरा तो कोई ताल्लुक नहीं आप लोगों के मामला से, ना मैंने इलेक्शन लड़ना कराची में। एमक्यूएम कहती है कि आप लोगों का ये काम आप लोगों ने दिखाया वहां पे जाके। नहीं, एमक्यूएम कहती रहेगी कि मैंने जिस तरह आपको बताया कि उनकी पुलिस इंडिपेंडेंट है, वहां पे हमारा कोई असर रसूख नहीं हो सकता, उनकी जुडिशरी इंडिपेंडेंट है, तो उनका एक लीगल प्रोसेस है, उनको फॉलो करना चाहिए साहब। लेकिन कतई नजर ये जो फरमा रहे हैं, एमक्यूएम ने तो बबांगे दहल ये कहा है कि वहां की पुलिस जो है वो इन्फ्लुएंस हो चुकी है, वहां की बीबीसी इन्फ्लुएंस हो चुकी है, वहां की हुकूमत इन्फ्लुएंस हो चुकी है, और ये सारा केस अल्ताफ साहब ने खुद कहा है कि बरतानिया मेरे खिलाफ साजिशें बंद कर दे, वरना बड़ा कुछ हो सकता है पाकिस्तान में भी। देखिए, वो तो अल्ताफ साहब तो ये बात कहेंगे कि कॉन्स्पिरेसी है, लेकिन केस एक तरफ एक स्टेज थी जब इमरान खान कुछ डॉक्यूमेंट्स लेके आज से चंद साल पहले कुछ डॉक्यूमेंट्स लेके लंदन गए थे, उसका उस वक्त तो कोई असर नहीं हुआ, उन्होंने कोशिश की लेकिन वो बात नहीं बनी। लेकिन अब ये जो केस जो पाइल अप हुआ है, अब इसके लिए लीगल बैटल करनी पड़ेगी, चाहे किसने करवाया किसने नहीं करवाया। आपका बड़ा एक्सपोजर है वर्ल्ड का, आप ये बताइए कि इंग्लैंड की जो सिस्टम है, जुडिशियल सिस्टम, पुलिस सिस्टम, उसमें ये बात पॉसिबल है? जैसे पाकिस्तान में तो खैर बड़ी इजी बात है कि यहां पे तो मैस मर्डर फिरते रहते हैं, कोई अगर वो इन्फ्लुएंशियल है तो आप कुछ नहीं कर सकते। इंग्लैंड में ये एक्सपेक्टेड है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट इन्फ्लुएंस करे पुलिस को, या पुलिस किसी वजह से इमरान खान या किसी लॉबी की वजह से इन्फ्लुएंस हो जाए? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि वहां की पुलिस जो है वो इमरान खान के कहने से इन्फ्लुएंस होगी या किसी और के कहने से वो इन्फ्लुएंस होगी। वो खुद अपनी इन्वेस्टिगेशन करके एक नतीजे पे पहुंचते हैं, बल्कि ब्रिटिश गवर्नमेंट भी डायरेक्टली इंटरवीन नहीं कर सकती। सिर्फ ब्रिटिश गवर्नमेंट उस वक्त इंटरवीन कर सकती है जब एक ऐसे बंदे पे चार्ज लग जाए जिसको डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी हो, जो ऑफिशियल्स को होती है, आम आदमी को तो होती कोई नहीं। तो उस सूरत में तो वो स्टेप इन कर सकते हैं, लेकिन आम हालात में पुलिस की जो रूटीन इन्वेस्टिगेशन है उसमें वो डायरेक्टली नहीं कर सकते। तो मैं समझता हूं कि ये केस जो बना है इसका इलाज ये है कि आपको एक लीगल बैटल करनी पड़ेगी ब्रिटिश लीगल एक्सपर्ट्स की मदद से। अजहर जावेद साहब को मेरी आवाज आ रही है?
جی مجھے آپ کی آواز. لنڈن سیکریٹریٹ جو ہے MQM کا، اس کی کیا حالات ہیں اس وقت، اور وہاں کے لوگ جو ہیں بیسکلی وہ اس وقت اس تھانے کے باہر ہیں جہاں پہ الطاف حسین صاحب کو لے جایا گیا ہے، یا وہ لنڈن سیکریٹریٹ کے اندر ہی ہیں؟ ان سے کوئی بات کرنے کی آپ نے کوشش کی؟ ان کا کیا موقف ہے؟ دیکھیں، لنڈن تھانے کے بعد جانے کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے، لیکن MQM کی جو پولیس جو ان کے وکلا کی ٹیم ہے کافی اسٹرانگ ٹیم ہے جی. اور ان کے یہاں سے کافی جو پروفیشنل وکلا ہے وہ ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. اور جو بات یہی ہے کہ MQM کے خلاف جو کیس ابھی دیکھنا ہے کہ وہ چارج ہوتے ہیں کہ نہیں. اگلے چند گھنٹے بڑے اہم ہیں. اگر چارج شیٹ آئی، ان پہ چارج کیا گیا تو پھر پرابلم ہو سکتی ہے. اور ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے. لیکن اظہر صاحب ایک بات بتائیے، اگر چارج ہی نہیں ہو سکتا کوئی بھی شخص، تو پھر اتنی بڑی ایکٹیویٹی کی کیا ضرورت ہے؟ اتنے بڑے لیڈر کو انہوں نے ریسٹ کر لیا جس کا ریئیکشن پاکستان میں ہو سکتا ہے، کراچی میں ہو سکتا ہے، پوری ورلڈ میں جہاں جہاں MQM کے سپورٹ میں ہو سکتا ہے. تو اگر چارج ان کے پاس ایویڈنس نہیں ہے تو اتنے بڑے شخص پہ ہاتھ ڈالنا جو کہ عام آدمی تو نہیں نا وہ ٹام ڈک ہیری. کامران صاحب، آپ یہاں پہ پڑھے بھی ہیں، سارا کچھ آپ نے دیکھا ہے. یہاں پہ کوئی عام یا خاص شخص نہیں ہے یہاں کی لا کی زبان میں. یہاں پہ پرائم منسٹر ٹونی بلیئر سے جب وہ آفس میں تھے تو پولیس ان کے آفس جا کے ان سے تفتیش کی تھی. یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ یہاں پر کوئی کسی کو کوئی خصوصی حیثیت نہیں کر، کسی کے خلاف چارج ہے تو پولیس ایکٹ کرے گی، اس میں پرائم منسٹر بھی کچھ نہیں کر سکتا. یہی کچھ اس میں ہوا ہے. ایک شکایت تھی، ایک چیز جو سامنے آئی، پولیس نے اس پہ ایکٹ کیا ہے انویسٹیگیشن کے بعد 1 سال سے. اچھا ایک بات بتائیے اظہر صاحب، یہ تحریک انصاف کا جو پہ الزام لگتا ہے، مراد سعید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، کہ ان کی لابی، گولڈ سمتھ لابی، عمران خان صاحب، لارڈ نذیر، انہوں نے مل کے جو ہے برٹش گورنمنٹ کو، میں یہ تو نہیں کر رہا انفلوئنس کیا ہوگا، لیکن پائل اپ کیا اس کیس کو. یہ بات صحیح ہے؟ بات یہ کہ پہلے ایک پرسپشن یہ تھا کہ برٹش گورنمنٹ جو ہے وہ شاید MQM کو سپورٹ کر رہی ہے یا ان کی حمایت حاصل ہے. جب سے یہ پرائم منسٹر ڈیوڈ کیمرون آئے ہیں تو عمران خان یہ بالکل بڑی حد تک چیز ایک ہے کہ وہ جو ایک تاثر تھا، ایک جو امپریشن بنا ہوا تھا، کیونکہ جو گولڈ سمتھ ہیں جو جمائما کے جو بھائی ہیں وہ یہاں پہ زیک گولڈ سمتھ وہ بہت انفلوئنشل ہے، ان کے ڈیوڈ کیمرون کے ساتھ ذاتی مراسم بھی ہیں. لیکن اس میں صورتحال یہ ہے کہ پرائم منسٹر جو ڈیوڈ کیمرون ہے وہ پولیس کے معاملات میں دخل نہیں دے سکتے، لیکن ایک جو سپورٹ ہوتی ہے کسی گورنمنٹ کی اسے وڈرا کرنے میں وہ معاون ثابت ہو سکتے ہیں. جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ ان کی جو ہماری اطلاعات ہے، جو ہمارے سورسز کہتے ہیں کہ بہرحال عمران خان نے اس پہ کافی کام کیا، اور وہ جو ایک گورنمنٹ سپورٹ ہو سکتی ہے ایز این آرگنائزیشن جو پچھلے سالوں میں ہمیں نظر آئی، وہ اب پچھلے 1 سال سے ہمیں نظر نہیں آ رہی. خود جناب الطاف حسین بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ برٹش گورنمنٹ ان پہ پریشر ڈال رہی ہے. تو یہ رائٹ آپ میرے ساتھ رہیے. ٹھیک ہے کرن خان صاحب، یہ بتائیے کہ ویسے تو اس طرح کے معاملات جب ہوتے ہیں، پہلے بھی ہم نے دیکھا، اب تک تو خدا نہ خواستہ کئی لاشیں گر چکی ہوتی ہے کراچی میں، لیکن ابھی تک ایسا نہیں ہوا اللہ کے فضل سے. تو اب آپ آگے کیا پروجیکٹ، جو جہاں پہ جو موڈ لگ رہا ہے کراچی کے اندر، کل کا آپ کو کیا لگتا ہے؟ کل بازار کھلے ہوں گے، کل اسکول کھلے ہوں گے، آج تو یونیورسٹیوں کے پرچے بھی جو ہیں ملتوی کر دیے گئے. کل آپ کو کیا لگتا ہے کہ کل کوئی وائلنس آپ پروجیکٹ کرتی ہیں، دیکھتی ہیں؟ واٹس یور ٹیک؟ کامران صاحب، اگر میں MQM کی اس وقت بات کروں تو شہر میں امن قائم رکھنے کے اگر ہم دیکھیں تو MQM نے یہ فیصلہ کیا کہ نمائش چورنگی پر اپنا ایک بڑا احتجاج جو ہے وہ یہاں پر کر رہے ہیں، دھرنا وہ دے رہے ہیں، تاکہ ویسے تو شہر بند ہے، کوئی کاروباری مراکز کچھ بھی نہیں کھلا ہوا، اور کل کی بھی یہی توقع ہے کہ اگر الطاف حسین خطاب نہیں کرتے یا رابطہ کمیٹی کی جانب سے کوئی بڑا فیصلہ یہاں پر نہیں کیا جاتا، شہر جو ہے ہمیں ایسے ہی لگ رہا ہے کہ کل بھی بند رہے گا، اسکولز وغیرہ سب بند رہیں گے. لیکن MQM کی جانب سے اپنے کارکنان کو مشتعل نہ ہونے کے لیے کہ وہ مشتعل نہ ہو، یہاں پر ایک بڑا پروٹیسٹ جو ہے، سٹ ان پروٹیسٹ انہوں نے یہاں پر کیا ہے ارینج، تاکہ یہاں پر لوگ جمع ہوں اور ایک جگہ کو کانسنٹریٹ کر کے یہاں سے اپنا پروٹیسٹ جو ہے وہ ریکارڈ کرایا جائے. اگر ہم اوور آل صورتحال کی بات کریں اس وقت کراچی میں، تو یہی ہے کہ پورا کراچی اس وقت بند ہے اور MQM کا پروٹیسٹ نمائش چورنگی پر جو ہے وہ جاری ہے. رائٹ مراد سعید صاحب، آپ بجٹ کی اسپیچ میں موجود تھے، تو کچھ تو اچھی چیزیں ہوئی ہیں اس کے اندر. مطلب بجٹ میں سرکاری ملازمین کو 10% ایڈ ہاک الاؤنس دیا جائے گا، پینشن میں 10% اضافہ کیا جا رہا ہے، عوام کو ریلیف دینے کے لیے پیٹرول، بجلی، کھانے پینے کی اشیاء میں بجٹ میں 203 ارب روپے کی سبسڈی دی جا رہی ہے. تو کچھ تو اپریشیٹ کریں گے ساکھدار کی آج کی اسپیچ کو آپ. اور میں پہلی بتا دوں، خرم دستگیر صاحب نے ڈیفینڈ کرنا تھا بجٹ کو، آخری منٹوں میں انہوں نے ڈیفینڈ نہ کرنے کا ارادہ کر لیا. یا تو اتنے پیتھیٹک بجٹ تھا کہ وہ ڈیفینڈ ہی نہیں کر سکتے، یا پھر اور کوئی وجہ، لیکن ڈیفینڈ کرنا تو انہوں نے وہ نہیں کر سکے. جی آج پروگرام مراد سعید صاحب. دیکھیے کامران صاحب، کل خرم دستگیر صاحب میرے ساتھ ایک پروگرام میں بیٹھے تھے، تو انہوں نے خود کل ہی اقرار کر لیا کہ 2014 کی بجٹ سے کوئی امید نہ رکھے.
اگلے سال کا بجٹ انشاءاللہ عوام دوست ہوگا. آپ دیکھیں کہ یہ کہہ رہے کہ ہمارا گروتھ ریٹ جو ہے وہ 3.8 ہے, آئی ایم ایف کہتا ہے کہ 3.3 ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے انڈائریکٹ ٹیکسز کو کم کرنا ہے, لیکن آپ بجٹ اٹھا کے دیکھ لیجئے اس میں کوئی ڈیٹیل موجود نہیں ہے. مطلب ایک فلسفہ ہے, فلسفے کا ذکر ہو رہا ہے, باقی عوام کو ریلیف دینے کی بات نہیں ہو رہی. آپ اگر اس بجٹ کا انالیسس کر لیں تو آپ کو ایک چیز سمجھ آئے گی کہ بجٹ آف رچ فار رچ بائی دی رچ پیپل. تو امیر لوگ جو ہے امیروں کو یہ, اور اچھا ٹیکس کی بات جو کر رہے ہیں, بھائی یہ بجلی پیٹرول کھانے کی اشیاء پر 203 روپے کی سبسڈی ہے, آپ کہہ رہے ہیں رچ کا بجٹ ہے. یار تھوڑا تو اپوزیشن سے سائڈ رکھ کے ٹیکس کی بات کر لیں یار مراد صاحب. جی میں ٹیکس کی بات کر رہا ہوں. کامران بھائی میں جو آپ کو ڈیٹا بتا رہا ہوں اس میں آپ مجھے غلط بتا رہے کہ میں غلط کہہ رہا ہوں. جی بتائیے, مجھے آپ بتا رہے کہ اس میں غلط کیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ آپ یہ کہہ رہے کہ ٹیکس کے دائرے کو انہوں نے کہا تھا کہ ہم بڑھائیں گے. 3.2 ملین ڈیٹا ان کے پاس پڑا تھا, ان سے انہوں نے ٹیکس نہیں لیا. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ٹیکس کا دائرہ کس طرح وسیع کرنا ہے کہ ہم نے بجلی کے بل کے ساتھ ٹیکس لوگوں سے وصول کرنے ہیں. تو ایف بی آر کو ختم کر دیں, جس طرح کہ انہوں نے پہلے ٹی وی کے بل کے ساتھ اور ٹی وی کے بل جو پے ہوتے ہیں اس کے ساتھ کلیکٹ کرنے کی بات کی تھی. تو یہ حکومت اصل میں ناکام ہو چکی ہے. ٹیکس یہ وصول نہیں کر سکتے, ٹیکس لوگوں سے کلیکٹ نہیں کر سکتے. اس طرح کی یہ ناکامی نے 3 مرتبہ پچھلے سال 3 مرتبہ انہوں نے اپنے ٹیکس جو ہے وہ ریویو کیا اس کو, ٹیکس کلیکشن کو, لیکن تینوں دفعہ ان کو ناکامی ہوئی. میں دوبارہ بتا دوں ویورز کے خورم دستگیر صاحب نے ڈیفینڈ کرنا تھا آج نواز شریف صاحب کی پارٹی کو اور اپنی پارٹی کو. انہوں نے ڈیفینڈ نہیں کیا, انہوں نے بیسکلی پرائم منسٹر نواز شریف کو لیٹ ڈاؤن کیا ہے, نہ ڈیفینڈ کر کے اس بجٹ کے. اصغر صاحب یہ بتا دیجئے کہ پاکستان میں بجٹ تو سال کا نہیں ہوتا, یہ تو اب ایک بجٹ آیا ہے. اگر ہم مان بھی لیں نون لیگ کی یا قید موجود نہیں ہے, میں ایک حد تک ڈیفینڈ کر سکتا ہوں, زیادہ نہیں کر سکتا, کہ یہ سبسڈیز دی ہیں, ریلیف دی ہے, تو پھر بجٹ آ جائے گا, اس پہ پیٹرول بڑھ جائے گا, پھر تو کئی بجٹ آتے ہیں ایک سال میں. تو دیکھیے بجٹ کی سگنیفیکینس اب کم ہو گئی ہے. آپ نے دیکھا کہ منسٹر کی اسپیچ سے پہلے کافی پہلے ہمارا میڈیا بجٹ کی تفصیل دینا شروع کر گیا تھا. تو یہ بات ہے, ورنہ یہ کبھی نہیں ہوتا تھا کہ وزیر خزانہ کی تقریر سے پہلے ہمیں ایک لفظ نہیں پتا لگتا. اسپیکولیشنز ہوتی تھیں, لیکن یہاں تو ڈیفینیٹ فگرز جو دیے گئے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ درمیان سال میں قیمتیں بدلتے رہتے ہیں. پہلے زمانے میں یہ تھا کہ بجٹ میں پرائسز بدلتی تھیں, بجٹ میں ہر چیز کی قیمت بدلتی تھی, اور پورے 12 مہینے ریئر ہوا کرتا تھا. اب پرابلم یہ ہے کہ آپ ہر مہینے تیل اور اتنے بجٹس کیوں آتے ہیں؟ یعنی کہ یہ پور شو کرتا ہے آپ کی مینجمنٹ کیپیسٹی. آپ کو یہی نہیں پتا کہ آپ پورے سال کا دیکھیے پیش کر رہے ہیں اور اس کے اندر پھر آپ بجٹ پیش کر رہے ہیں. دیکھیے اس کی پرابلم اب یہ ہو گئی ہے کہ بجٹ مینجمنٹ کی پرابلم بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں, اور جو انسرٹن فیکٹرز ہیں, چاہے کسی کی گورنمنٹ ہو, آج این کی گورنمنٹ ہے, اس سے پہلے پی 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 کی گورنمنٹ تھی, اس میں بھی یہی حال تھا کہ بجٹ دے دیا ہے, اس کے بعد تیل کی قیمت بڑھ گئی, کسی اور چیز کی قیمت بڑھ گئی, کوئی ٹیکس جو ہے وہ ایڈیشنل نکال دیا, ایک ایس آر او نکال دیا, اس سے کچھ نہیں. دیکھیے بیسکلی 2 پرابلم ہے. ایک تو ہے مینجمنٹ کی پرابلم ہے, گورنمنٹ ہماری اتنی بڑی ہو گئی ہے کہ ان سے مینیج نہیں ہوتی. دوسرا یہ ہے کہ بہت سے انسرٹن فیکٹرز آ گئے, مثلا آئل کی پرائس کا فیکٹر آ گیا. پہلے آئل کی پرائس اتنی فلکچویٹ نہیں کرتی تھی, آئل کی پرائس کا فیکٹر آ گیا ہے. پھر پاکستان میں کھانے پینے کی اشیاء جو فلکچویٹ کرتی ہے اس کا پیٹرول سے کوئی تعلق نہیں. اس کا پیٹرول سے تھوڑا سا تعلق ہے, ٹرانسپورٹ کا, لیکن اس کا بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں مختلف لابیز بہت اسٹرانگ ہو گئی ہیں. جو پیسے والی لابیز ہیں, مثلا یہ آپ کا بزنس لابی ہے, آپ کی ایون گروور لابی ہے, وہ اسٹرانگ, وہ فورس کرتی ہے گورنمنٹ کو, وہ گورنمنٹ جگہ پہ ٹیکس لگانا, کن جگہ پہ نہیں. پھر یہ ہے ایک اور چیز ہے, آپ قیمت بڑھا دیجئے, گورنمنٹ کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے کہ قیمت کو وہ کنٹرول کر سکے. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. سے واپس آؤں گا, براد سعید صاحب بھی ہیں, اظہر صاحب بھی, باقی لوگ بھی ہیں. کوشش کروں گا لندن جا کے ایک بیرسٹر سے جو ہے وہ ہم پتہ کریں کہ بیسکلی یہ جو اب جو الطاف صاحب کو رکھا گیا حراست میں, اس کا آگے کنکلوژن کیا ہو سکتا ہے اگر برٹش پولیس جو ہے وہ نہیں دے سکتی کوئی ایویڈنس اس قسم کا. واپس آتے ہیں بریک کے بعد. اس پروگرام بہت بہت ویلکم. ہم آپ کو لندن لے کے جا رہے ہیں جہاں بیرسٹر فصیح ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور سب سے اہم ڈیولپمنٹ جو ہوئی ہے الطاف حسن صاحب کو حراست کی, اس پہ بات کریں. فصیح صاحب اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو یہ بتا دیجیے کہ ان کو اریسٹ جو کیا گیا ہے, اب یہ اریسٹ کا پروسیجر کیا ہوتا ہے آپ کے یہاں پہ لیگل سسٹم کے اندر؟ 24 گھنٹے میں ان کو چھوڑا جا سکتا ہے اگر ایویڈنس نہ ہو, یا آپ کو لگتا ہے ایویڈنس ہونے کے بعد ہی اس طرح کی ہائی پروفائل شخصیت کو اریسٹ کیا جاتا ہے, اور یہ بیلیبل ہے یا بیلیبل نہیں ہے؟ جی یہ یہاں کا سسٹم یہ ہے کامران صاحب کہ جب کوئی بھی بندہ انڈر انویسٹیگیشن ہو یا اس پہ سسپیشن ہو تو پولیس اس کو اریسٹ کر کے پولیس اسٹیشن لے جاتی ہے ٹو انٹرویو ہم. وہاں پہ پولیس نے اس کا انٹرویو کنڈکٹ کرنا ہوتا ہے. ہی از انٹائٹل ٹو لیگل ایڈوائس, اور وہاں پہ
बुला लिया जाता है जो उसका अपना सोलिसिटर है, जो भी डिटेनी है एट द पुलिस स्टेशन, उसको ये एंटाइटलमेंट है कि वो अपने लॉयर्स को और इसको इंटरव्यू फसी साहब इसको इंटरव्यू कहा जाएगा या हिरासत कही जाएगी इस वक्त? इसको ही इज ऑब्वियसली अंडर अरेस्ट, क्योंकि जो भी इंटरव्यू होता है इस किस्म का, जिस सिचुएशन में अभी ये मैटर है, तो ही इज अंडर अरेस्ट और इनका अंडर क्वेश्चन इंटरव्यू होगा। उनको पहले बाकायदा क्वेश्चन दिया जाएगा जब उनका इंटरव्यू कंडक्ट होता है। अच्छा फैज साहब, ये बताइए कि ये बेलेबल ऑफेंस है जो मनी लॉन्ड्रिंग है, इसके ऊपर अगर अरेस्ट हो? ही हैज नॉट कमिटेड एनी ऑफेंस एज येट, they are called suspect. He is only a suspect who is detained for further investigation. तो आप उनकी बेल का तो इशू यहाँ नहीं है, उनको 24 आवर के अंदर अंदर उनका इंटरव्यू होगा, जो उनके खिलाफ एविडेंस है इस वक्त पुलिस के पास वो उनके लॉयर्स को दी जाएगी, उस एविडेंस के मुताबिक उनका पुलिस स्टेशन अच्छा जी, ये उसके 24 घंटे के बाद उनको फिर रिलीज किया जाएगा लॉकअप से, आप ये कह रहे हैं? अगर एविडेंस नहीं मिलता, और अगर एविडेंस मिल जाता है तो फिर कोर्ट जी नहीं, लेट मी मेक इट वेरी क्लियर, कोई ना कोई एविडेंस पुलिस के पास है जिसकी वजह से उन्होंने अरेस्ट किया है। अब यहाँ का सिस्टम ये है कि वो जो मटेरियल पुलिस के पास है वो डिस्क्लोज होगा अल्ताफ हुसैन साहब के लॉयर्स को, अल्ताफ हुसैन साहब का इंटरव्यू होगा इन लाइन विद दैट डिस्क्लोजर। अगर पुलिस उसके बाद डिसाइड करती है उनको चार्ज करने के लिए, उनको चार्ज करेंगे, और अगर वो समझते हैं कि अभी ये सफिशिएंट हमारे पास मटेरियल नहीं है तो देन ही वुड बी गिवन। यानी आप ये कह रहे हैं कि बेसिकली जो एविडेंस उनके पास है उसके मुकाबले में जो सवाल करेंगे अल्ताफ हुसैन साहब से, उनके जवाब अगर सेटिस्फैक्टरी नहीं है तो फिर वो उनको अरेस्ट उनका जारी रहेगा और वो कोर्ट में पेश कर दिया जाएगा उनको? नहीं, नॉट एट ऑल। अगर इट इज नॉट सेट एट द मोमेंट, पुलिस हैज टू मेक अ डिसीजन 24 आवर के बाद। इफ पुलिस हैज येट नॉट बीन एबल टू कंक्लूड इंटरव्यू फॉर वन और द अदर रीजन, तो फिर उनको मैजिस्ट्रेट कोर्ट में पेश करके वहां से मजीद उनका टाइम दिया जाएगा फॉर अ फर्दर 12 आवर्स, और उसके बाद दे हैव टू आइदर चार्ज हिम और रिलीज हिम। और जब उनको अगर चार्ज करते हैं तो फिर पुलिस के पास दो ऑप्शन है, टू गिव हिम बेल टू रिटर्न टू अ मैजिस्ट्रेट कोर्ट ऑन अ सर्टेन डेट, और दूसरी सूरत ये होगी कि अगर ये नहीं होता तो वो पुलिस रिफ्यूज कर देती है कि देयर इज अ रिस्क ऑफ एब्सकॉन्डिंग या। ठीक है, मुझे इसमें ये बताइए कि इस सारी सिचुएशन में वो मुल्क छोड़ सकते हैं बरतानिया का इस वक्त या नहीं छोड़ सकते? अब जाहिर है उनको जब अगर बेल टू रिटर्न मिलेगी तो पुलिस ने कोई ना कोई तो कंडीशन लगानी है। मनी लॉन्ड्रिंग की मैक्सिमम सजा क्या है इस मुल्क के अंदर? मनी लॉन्ड्रिंग की, सॉरी आई बेग योर पार्डन, मनी लॉन्ड्रिंग की सजा क्या है अगर साबित हो जाए मैक्सिमम इस मुल्क में, इंग्लैंड में? आप इट कुड बी इन सर्टेन सर्कमस्टांसेस, could be up to 14 years, लेकिन उसमें there are lot of circumstances have to be considered. बहुत शुक्रिया फैज साहब, लंदन से बैरिस्टर में ज्वाइन कर दे और कहते हैं अगले कुछ घंटे बड़े अहम है। मुराद सईद साहब, कराची का अमन जो है कितना जरूरी है इस वक्त? आप लोगों को भी, आप वहां पे आपकी प्रेजेंस है, तो आप क्या अपनी पार्टी को मशवरा देंगे वहां पे? देखिए कामरान साहब, पहले तो एमक्यूएम की जो वर्कर्स हैं उन पे एक बुरा वक्त आया हुआ है, और जाहिर सी बात है कि वो एक मतलब उनका लीडर अगर इस हालत में है इस वक्त तो उनको पुरअमन रहना चाहिए। और आपको क्या करना चाहिए? की जाहिर सी बात है कि कराची, आपको भी तो पुरअमन रहना चाहिए ना, आपको भी पुरअमन रहना चाहिए, आपको भी तो प्रेसिडेंट। बिल्कुल कराची का अमन, कराची पाकिस्तान का इकनॉमिक हब है, कराची का अमन पूरे पाकिस्तान के लिए जरूरी है। और एमक्यूएम के वर्कर्स हो, तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हो, जाहिर सी बात है कि एमक्यूएम के वर्कर्स पे बुरा वक्त आया है, उनकी तंजीम पे बुरा वक्त आया है, तो उनको हम ये कह सकते हैं कि वो पुरअमन रहेंगे। जो पाकिस्तान के अंदर अभी जो जलाओ घेराव का थोड़ा बहुत हम देख रहे हैं, तो ये शिद्दत इख्तियार ना कर ले, इसको रोकना चाहिए। और जो लीगल बैटल, जिस तरह के हसन अस्करी साहब ने कहा, अपना लीगल बैटल लड़ना। बहुत शुक्रिया मुराद सईद साहब, वक्त आज बड़ा कम था क्योंकि मामला जरा दूसरे चला गया। अस्करी साहब आपको बहुत शुक्रिया, कुछ कहना चाहते हैं आप? आखिरी बात मेरा ख्याल है कि जो तमाम सियासी जमातें हैं, यानी एक तो एमक्यूएम है, उसकी जिम्मेदारी है कि वो एक लीडरशिप और विजन शो करे, रिस्ट्रेन शो करे, लेकिन दूसरी जमातें हैं उनकी भी जिम्मेदारी है कि गैर जरूरी तौर पर बयानबाजी या पॉइंट स्कोरिंग इस स्टेज पे ना करें। अदर जावेद साहब का शुक्रिया, किरण साहब का शुक्रिया, और व्यूअर्स अगले कुछ घंटे बहुत अहम है इस तमाम मामले को लेकर। कल तक के लिए इजाजत।